नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तारीख़ इस्लाम की अजीम शख्सियत में से एक शख्सियत सैयदा उम्मे सुलैम की है। उम्मे सुलैम उन अजीम ख़वातीन में से हैं जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ियारत का शर्फ बख्शा, उनके घर में खाना तनावुल किया, उनके हक़ में दुआएं की, उनके घर में आपने नमाज अदा की। आपने उनके हक़ में इतनी दुआएं की कि वो कहती हैं कि इसके बाद मुझे किसी से दुआ करवाने की ज़रूरत महसूस नहीं होती। अल-इस्तियाब की रिवायत है। ये वही खातून है जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जन्नत में दाखिल हुआ तो किसी के चलने की आहट महसूस हुई। मैंने पूछा कौन है, तो अहले जन्नत ने कहा कि ये अनस बिन मालिक की वालिदा गमीसा बिनते मिल्हान है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुझे इस पर तरस आता है। इसका भाई मेरे हमराह था जो जामे शहादत नोश कर गया। उम्मे सुलैम और उम्मे हराम बिनते मिल्हान दोनों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई खाला थीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब उम्मे सुलैम के इलाके से, उनके मोहल्ले से गुज़र होता, आप उनके घर तशरीफ़ ले जाते और आप उन्हें सलाम कहते। शेखैन ने इसे रिवायत किया और ये रिवायत नसाई में भी है। उम्मे सुलैम की शख्सियत के बहुत से अहम पहलू हैं, जिनमें से पहले पहलू के पर बात करेंगे। उम्मे सुलैम का ईमान और इत्मीनान क़ल्ब हमारे लिए मिसाल है। उम्मे सुलैम कब ईमान लाईं, ये ईमान किस नौइयत का था, इस ईमान ने कैसे तरक्की की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी मोहब्बत कैसी थी, वो किन कामों में इत्मीनान पाती थी। सबसे पहले हम देखेंगे उनके ईमान लाने का वाक़या। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मक्का मुअज़्ज़मा में थे कि उम्मे सुलैम ईमान ले आईं। आपके दस्ते मुबारक पर बैत करने की सआदत इन्हें मदीना मुनव्वरा में हासिल हुई। इनका इस्लाम कबूल करना इनके शौहर मालिक बिन नज़र को बहुत बुरा लगा। ये बात उसके दिल के लिए इंतहाई तकलीफ़देह हो गई और वो इस पर शिद्दत का गम महसूस करता था। हमेशा वो उम्मे सुलैम से कहता था कि तुम बेदीन हो गई हो, और उम्मे सुलैम कहती थी कि मैं बेदीन नहीं हुई, मैं मुसलमान हुई, मैं ईमान लाई हूँ। उम्मे सुलैम अपने बेटे अनस को मुसलसल ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन किया करती थी, यहाँ तक कि सैयदना अनस रवानी से कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने लगे। उम्मे सुलैम का रवैया अपने शौहर से पुरअमन था। दो अफराद की ज़िंदगी में जब कोई बात बायसे निज़ा हो जाती है, एक अपने दुख का इजहार करता है और दूसरा उसके हवाले से गौर फिक्र करता है, देखता है कि उसकी ख़ता, उसकी गलती क्या है। उम्मे सुलैम को अपने शौहर पर रहम भी आता था, उन्हें तकलीफ़ भी महसूस होती थी, लेकिन इस वजह से पुरअमन रवैया अख्तियार कर लेती थीं कि शौहर को समझ नहीं है। और मालिक बिन नज़र तो गोया एक दूसरी ही दुनिया में रहते थे। ये दुनिया ऐसी थी जिसमें फ़हम नहीं था, जिसमें ईमान का गुज़र नहीं था। इस वजह से मालिक बिन अनस को उम्मे सुलैम की हर बात बुरी लगती थी। अक्सर बुड़बुड़ाते हुए कहता था, मेरे बेटे को ख़राब ना करो, मैं कहता हूँ इसे बर्बाद मत करो। लेकिन आप जानते हैं माओ के असरात अपने बच्चों पर कितने गहरे होते हैं। मालिक बिन नज़र के लिए ये मुमकिन नहीं था कि बीवी को जुदा कर देता, और बीवी के होते हुए ये मुमकिन नहीं था कि बेटा उनका असर कबूल ना करे। इसी कश्मकश में दिन गुजरते गए और उम्मे सुलैम इसी तरह से इंतहाई ठंडे अंदाज में अपने शौहर के साथ मुआमला करती रहीं। जब भी वो कहता मेरे बेटे को बर्बाद न करो, तो उम्मे सुलैम कहती थी मैं इसे ख़राब नहीं कर रही, मैं इसे बर्बाद नहीं कर रही। जब वो उम्मे सुलैम से मायूस हो गया
تنگ آ کر کہنے لگا جاؤ جو جی میں آئے کرو، اور خود گھر سے نکل گیا۔ وہاں سے نکلا تو شام پہنچ گیا اور اس کے دشمن نے اسے قتل کر دیا۔ یہ ام سلیم کی زندگی کا ایک چیپٹر، ایک باب کلوز ہو گیا، جہاں پر تلخیاں تھیں، جہاں پر ناسمجھی کی وجہ سے، اسلام کی معاملے کی حقیقت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے جہاں کشمکش تھی، اس کے باوجود ام سلیم نے بہت دکھ محسوس کیا۔ اپنے شوہر کے جانے کے بعد وہ کافی غمگین ہوئیں اور چاہتی یہ تھیں کہ جب تک میرا بیٹا کسی مقام تک نہ پہنچ جائے میں نکاح نہ کروں۔ ام سلیم کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت رکھتی تھی، اور یہی محبت، یہی تعلق، یہی یقین تھا جو مالک بن نضر کے تعلق میں بھی رکاوٹ ڈال گیا تھا، کیونکہ مالک بن نضر ایمان لانے والوں میں سے نہیں تھا، اور ام سلیم کے لیے اللہ، اس کے رسول اور یہ دین سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہو چکا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکالیف کا بے حد خیال کرتی تھی۔ ایک مرتبہ ابو طلحہ آئے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے ہیں۔ ام سلیم نے کچھ روٹیاں ایک کپڑے میں لپیٹ کر حضرت انس کو دیں کہ جاؤ اللہ کے رسول کی خدمت میں پیش کر دو۔ آپ مسجد میں تھے اور صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت انس کو دیکھ کر اللہ کے رسول نے پوچھا ابو طلحہ نے آپ کو بھیجا ہے؟ وہ بولے جی ہاں، آپ کے کھانے کے لیے۔ آپ نے فرمایا کہ آپ انہیں جا کر کہہ دو کہ میں تمام صحابہ کے ساتھ ان کے یہاں آ رہا ہوں۔ یہ کہہ کر آپ ابو طلحہ کے گھر تشریف لے گئے۔ ابو طلحہ گھبرا گئے۔ ام سلیم نے کہا اب کیا کیا جائے؟ کھانا نہایت قلیل ہے اور آپ ایک مجمع کے ساتھ تشریف لائیں۔ پھر ام سلیم نے جواب دیا کہ ان باتوں کو اللہ اور اس کا رسول زیادہ جانتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر آئے، ام سلیم نے وہی روٹیاں اور سالن پیش کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کی شان، ہوا یوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلیم سے کہا آپ کے پاس روغن ہے یعنی گھی وغیرہ؟ ام سلیم وہ لے آئیں۔ آپ نے ایک بڑا برتن منگوایا، پھر آپ نے روٹیاں اس میں چورا کیں، کپی میں جو روغن تھا اس کو روٹیوں کے اوپر ڈالا، اور آپ نے صحابہ کرام سے کہا 10 افراد آتے جاؤ، اور جن کا پیٹ بھر جائے وہ واپس چلے جائیں، اور اس کے بعد اگلے 10 آ جائیں۔ یوں 10 لوگ آ کے کھانا کھاتے رہے، اور بالآخر تمام صحابہ کرام نے کھانا کھا لیا۔ کھانا اسی طرح اپنی جگہ موجود تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلیم سے یہ کہا کہ یہ خود بھی کھائیں اور اسے اپنے لیے سنبھال بھی لیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کھانے میں بے پناہ برکت دے دی تھی، اور اس طرح ام سلیم کے گھر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر یہ معجزہ ظاہر ہوا تھا۔ یہاں پر ام سلیم کے حوالے سے جو ان کے ایمان اور یقین کی بات ہے وہ یہ کہ بڑا لشکر سہی اور ہمارے پاس کھانے کو کچھ نہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ بہتر جانتے، انہی کو زیادہ معلوم ہے۔ بخاری کی 5381 اور مسلم کی 5316 نمبر پر یہ روایت ہمیں ملتی۔ ام سلیم مثالی بیوی تھیں، مثالی ماں تھیں۔ بحیثیت بیوی کے ام سلیم کا کردار کیسا تھا؟ اپنے شوہر مالک بن نضر کے ساتھ وہ حسن معاملہ کرتی تھیں، لیکن بیٹے کے حقوق سے غافل نہیں تھیں۔ اسی وجہ سے جب مالک بن نضر یہ کہتا تھا کہ میرے بیٹے کو برباد مت کرو، سکون اور اطمینان سے جواب دیتی تھی کہ میں اسے برباد نہیں کر رہی، میں اسے ہلاک نہیں کر رہی۔ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلِّمْ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ
کہ मालिक बिन नज़र तो वफात पा गया, कत्ल हो गया, और उस अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अभी कमसिन थे। फिर अनस बड़े हो गए तो अबू तलहा अंसारी की तरफ से निकाह का पैगाम आया। उस वक्त तक अबू तलहा मुशरिक था। उम्मे सुलैम ने इनकार कर दिया। अबू तलहा को ये ज़ोम था कि वो जवान आदमी है, मालदार है। बहुत सी ख़वातीन उनके साथ निकाह की ख्वाहिशमंद थीं, लेकिन अबू तलहा का उम्मे सुलैम के बारे में ये ख्याल था कि वो ज़्यादा अच्छी रफ़ीक़ा हयात साबित हो सकती हैं। वो ये गुमान भी नहीं कर सकता था कि मैं भारी महर दूं और उम्मे सुलैम इनकार कर दे। लेकिन हुआ यूँ कि अबू तलहा ने निकाह का पैगाम भेजा और उम्मे सुलैम ने इनकार कर दिया। अबू तलहा ने इस पर दोबारा आके उम्मे सुलैम से बात की, भारी निकाह के लिए भारी महर पेश किया, लेकिन उम्मे सुलैम राज़ी नहीं हुई। अबू तलहा कहने लगे कि वजह बताओ। इस पर उम्मे सुलैम ने कहा कि मैं मोमिन हूँ और आप मुशरिक हो, हम दोनों में ये ताल्लुक़ नहीं जुड़ सकता। अबू तलहा वापस चले गए, कहने लगे सोच कर मैं बताऊंगा। फिर उसके बाद उन्होंने दोबारा पैगाम भेजा और ज़्यादा महर की रकम पेश की। उम्मे सुलैम ने कहा कि मेरे लिए ये मुनासिब ही नहीं है कि तुम उसको पूछते हो जिसे अपने हाथ से बनाते हो, जब तक जी चाहता है रख लेते हो, जब जी चाहता है उसे फेंक देते हो, और मैं तो रब्बुल आलमीन पर ईमान लाई हूँ। इस पर अबू तलहा सोच विचार में पड़ गए। तो उम्मे सुलैम ने कहा तुम लकड़ी के बुत बनाते हो, पूजा पाठ के बाद अगर अपना खाना बनाने के लिए तुम्हें कोई चीज़ ना मिले तो उसी बुत को उठाकर आग में डाल देते हो और वो जलकर कोयला बन जाता है, और जिसे तुम खुदा समझते हो वो तुम्हारे किसी काम नहीं आता। आखिर आप समझते क्यों नहीं हैं? आप अक्ल दानिश से इतना आरी क्यों हो गए हैं? उम्मे सुलैम ने इस मौजू पर खुलकर बात की और अबू तलहा ने ये बातें गौर से सुनी। बातें सुनते वक्त मुसलसल उसने अपना मुंह गिरेबान में दिए रखा। ये बातें उसके दिल पर असरअंदाज हो चुकी थी। बोझल कदमों से घर आया, लेकिन फिर वापस आ गया। इस दफा उसकी आंखों में इस्लाम का नूर चमकता हुआ दिखाई दे रहा था। उसने बड़े ही धीमे लहजे में उम्मे सुलैम से कहा, आपने जो बातें की वो मेरे दिल को लगी हैं। ये कहकर उसने इस्लाम कबूल करने का ऐलान कर दिया। उम्मे सुलैम ने ये देखते हुए कहा कि मैं आपका पैगाम कबूल करने के लिए तैयार हूँ, आपके साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ। अबू तलहा ने अपनी सारी दौलत उम्मे सुलैम के कदमों में डाल देनी चाहिए, लेकिन उम्मे सुलैम ने कहा कि मेरे लिए इतना ही काफ़ी है कि आप इस्लाम ले आए हो, और आपका इस्लाम कबूल करना ही मेरे लिए महर है। अत-तबक़ात उसदुल गाबा ज़ादुल मआद और सियर आलामुन नुबला की रिवायत है। आलामुन नुबला में ये वॉल्यूम 2 पेज 305 पर है। इस दिलचस्प दास्तान को सामने रखते हुए साबित बनानी कहते हैं, हमने उम्मे सुलैम से बेहतर महर ना देखा ना सुना। उसने इस्लाम को अपने लिए हक महर करार दे दिया। सुभान अल्लाह, इस तर्ज फिक्र के क्या कहने। ये तो था उम्मे सुलैम का निकाह। उम्मे सुलैम ने किस तरह से इस्लाम की दौलत को और इस्लाम के हक्कानियत को अबू तलहा के सामने वाज़े किया। इसमें उम्मे सुलैम के यकीन की झलक है। इसमें उम्मे सुलैम की जानिब से खरापन है और इस्लाम के साथ इखलास और वफादारी है। उम्मे सुलैम अबू तलहा के हक़ में नहायत अच्छी बीवी साबित हुई। वो उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थीं और अबू तलहा की दिलशिकनी किसी तरह भी नहीं चाहती थी। ये दोनों शौहर बीवी किस तरह से एक दूसरे का साथ देते थे,
ایک واقعے سے ہم اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی صاحب آئے، آپ نے صحابہ کرام سے اپنے گھر سے پہلے پوچھوایا کہ آیا گھر میں کھانے پینے کی کوئی چیز موجود ہے؟ پتہ چلا کہ گھر میں کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے۔ اس پر آپ صحابہ کرام سے دریافت کرنے لگے۔ صحابہ کرام نے بھی اس بارے میں بتایا کہ ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ مہمان نوازی کر سکیں۔ ابو طلحہ نے کہا کہ میں مہمان نوازی کروں گا۔ ابو طلحہ اس مہمان کو لے کر گھر آئے، بیوی کو سمجھا دیا کہ میرے آنے پر جب تم کھانا لاؤ گی چراغ گل کر دینا۔ ام سلیم سے ابو طلحہ نے دریافت کیا کیا گھر میں کوئی کھانا ہے؟ تو ام سلیم نے جواب دیا واللہ بچوں کے کھانے کے سوا کوئی چیز نہیں ہے۔ تو ابو طلحہ نے کہا بچوں کو سلا دو۔ ام سلیم نے بچوں کو سلا دیا اور مہمان کی خدمت کے لیے طریقے سوچنے لگیں۔ پھر ام سلیم جس وقت کھانا رکھ کے جانے لگیں، اس طریقے سے انہوں نے اپنی چادر کا پلو اٹھایا کہ چراغ بجھ گیا۔ پھر ام سلیم ایک طرف چلی گئیں، ابو طلحہ اور مہمان نے کھانا کھایا۔ جب صبح ہوئی تو رسول اللہ کے پاس گئے تو انہوں نے رات کے حالات پوچھے۔ پھر ابو طلحہ کو خوشخبری دی کہ رات تم دونوں شوہر بیوی سے اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا۔ آپ نے جو معاملہ کیا تھا، ام سلیم کی حرکت دیکھ کر اللہ تعالیٰ مسکرا دیے۔ اور سچی بات ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، وہ دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں، وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، اگرچہ خود تنگی میں کیوں نہ ہو۔ ام سلیم کس طرح سے شوہر کی اطاعت اور فرما برداری کیا کرتی تھیں، اور کیوں نہ ہو کہ یہ شوہر اسلام لائے، ان کا اسلام ان کا حق مہر تھا، اور اللہ تعالیٰ نے دونوں ہی کو اسلام کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دی اور بڑے بڑے کارنامے انجام دینے کی بھی توفیق دی۔ سیدہ ام سلیم نے اپنے بیٹے کی نہایت عمدہ انداز میں پرورش کی۔ بیٹے کو وہ آیات الہی کی غذا فراہم کرنے لگیں اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے انہیں سیراب کرنے لگیں، اور اسی کا نتیجہ تھا کہ وہ قابل اعتماد نوجوان کے روپ میں ابھرے۔ اس وقت سیدہ ام سلیم عقل و دانش سے ان کی رہنمائی کرنے لگیں، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئیں۔ آپ سے یہ کہا ھذا ابنی، یہ میرا بیٹا ہے، لکھنا جانتا ہے، آپ کی خدمت کرے گا۔ مقصد یہ تھا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم سے سیراب ہو، آپ کے علاوہ ہر ایک سے بے نیاز ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلیم کی خواہش پر ان کے بیٹے کو قبول کر لیا۔ بخاری کی روایت ہے 6368 اور 69 نمبر پر، اور مسلم کی روایت 2480 نمبر پر ہے۔ اس کامیابی پر ام سلیم کو کس قدر زیادہ خوشی ہوگی، اور وہ کتنی صاحب فہم خاتون تھی، اپنے بیٹے کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں دے کر کتنے بلند مقام تک پہنچیں۔ ان کا بیٹا انس بن مالک کتنی زیادہ احادیث کو روایت کرنے والے تھے۔ کاش آج کی ماں بھی عظمت کا راستہ اختیار کرے۔ یہ عظیمت کا راستہ ہے، عظمت کا راستہ ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جانے والا راستہ۔ یہی راستہ جنت تک پہنچتا ہے، یہی راستہ رب کی رضا کی طرف جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس کے چہرے کو روشن کر دے جس نے میری حدیث کو سنا، اسے یاد رکھا اور اسے دوسروں تک پہنچایا۔ سیدہ ام سلیم خود بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو یاد رکھنے والوں میں تھی، اور ان کے بیٹے بھی اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو یاد رکھتے تھے۔